नारा तकबीर। सबकी माँ जो कहती है हम तुलबा को और तालिबात को हक दिलाएंगे, उनके बच्चे जर्मनी में, कोई अमेरिका में, लेकिन गरीब का बच्चा शहरी के दौर में नहीं पढ़ सकता। कहाँ का उसूल है, कहाँ का उसूल है। उसमें वो ये टाइम नहीं देख रही कि रात का टाइम है या दिन का टाइम है, और ये नहीं देखते कि गर्ल्स हॉस्टल है या बॉयज़ हॉस्टल है। वो किसी भी टाइम आके कभी भी छापा मारते हैं और दरवाजे से अंदर आने के लिए लड़कियों को अल्टीमेटम देते हैं कि 5 मिनट का या 10 मिनट का कि आप ये खाली करें और यहाँ से निकल जाएं। ये बताएं, सीडीए कहती है कि आप रेजिडेंशियल एरिया से कमर्शियल एरिया के अंदर चले जाएं, तो बतौर एक फ़ीमेल स्टूडेंट आप कमर्शियल एरिया के अंदर रहने में कंफर्टेबल फील करती हैं? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हमारा पाकिस्तान डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। मैं बासित मलिक हूं। नाज़रीन, इस वक्त इस्लामाबाद में हज़ारों की तादाद में तलबा और तालबात इस वक्त सरापा एहतजाज हैं हुकूमत के ख़िलाफ़ और स्पेशली सीडीए के ख़िलाफ़। इस वक्त मेरे साथ तालबात मौजूद हैं जो इस वक्त सड़कों के ऊपर मौजूद हैं। इनके वालिदैन ने इनको यहाँ पढ़ने के लिए भेजा है, लेकिन हुकूमत ने और सीडीए ने मजबूर कर दिया कि बच्चे यहाँ पे रोड पे आएँ। इनसे पूछते हैं कि क्या मसाइल हैं इनको और क्यों ये बच्चे इस वक्त रोड पर मौजूद हैं। मुझे बताएं, क्या नाम है आपका और किस यूनिवर्सिटी में आप ज़ेरे तालीम है और क्या मसले इस वक्त आपको दरपेश है? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आयशा है और आई एम फ्रॉम नमल। और हमारे मसले ये है कि इट्स बीन ईयर्स वी आर लिविंग इन द हॉस्टल्स, क्योंकि हम लोग बहुत दूर से आते हैं तो डेफिनेटली वी कैन नॉट शिफ्ट आवर होम्स हियर। तो हमारी प्रॉब्लम्स ये है कि सीडीए जो है वो किसी भी टाइम आते हैं, उनके बहुत सारे लोग आते हैं बसेस पे, वो छापा मारते हैं हॉस्टल्स पे। वो ये नहीं देखते कि फ़ीमेल्स हैं, वो इस टाइम पे वो टाइम भी नहीं देखते 24 आवर्स में से। वो किसी भी टाइम, रात का वक्त है या दिन का वक्त है, वो लोग आएंगे, छापा मारेंगे, लड़कियां उन्हें हॉस्टल से निकालेंगे और बोलेंगे ये बस ये हॉस्टल सील करें और आप लोग जाएँ। इवन वी आर पेइंग द टैक्स, दे डिडंट सी दे आर फीमेल्स। वो बिल्कुल किसी की इज्जत का ख्याल नहीं करते और बस दे आर डूइंग वेरी बैड, जिसकी वजह से आज हमने ये प्रोटेस्ट किया है और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि फैसला हमारे हक़ में। अच्छा, मुझे ये बताएं, इस वक्त इस्लामाबाद में एक बेचैनी की फ़िज़ा है। इस वक्त जहां आपके सरों से छत छीनने का ख़तरा आपके ऊपर मंडला रहा है, आपकी तालीम किस हद तक मुतासिर हो रही है? डेफिनेटली एक मुश्किल होती है, सब स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है क्योंकि सब लोग घरों से दूर हैं, आपकी फैमिलीज़ आपके साथ नहीं होती, तो टेंशन्स होती हैं स्टूडेंट्स को। आजकल एंजाइटी बहुत ज़्यादा होती है। हम सोचते हैं तो डेफिनेटली हम पढ़ नहीं सकते कि हम जाएंगे कहाँ पे, कि अगर अचानक हमारे हॉस्टल में जो है सीडीए आते हैं, सीडीए के लोग हमें निकाल देते हैं, तो तालीम तो बहुत हद तक मुतासर होती है। अच्छा, मुझे आप बताएं, सीडीए जब हॉस्टल्स पे क्रैकडाउन करती है, कैसा बिहेवियर होता है, कैसा सीडीए का सलूक होता है बच्चियों के साथ? फॉर्चुनेटली अभी तक तो सीडीए ने हमारे हॉस्टल पे कोई ऐसा छापा नहीं मारा, लेकिन अभी तक जो हमने वीडियोस देखी हैं उसमें वो ये टाइम नहीं देख रही कि रात का टाइम है या दिन का टाइम है, और ये नहीं देखते कि गर्ल्स हॉस्टल है या बॉयज़ हॉस्टल है। वो किसी भी टाइम आके कभी भी छापा मारते हैं और दरवाजे से अंदर आने के लिए लड़कियों को अल्टीमेटम देते हैं कि 5 मिनट का या 10 मिनट का कि आप ये खाली करें और यहाँ से निकल जाएं। अच्छा, मुझे आप बताएं, आपके घर वालों को जब पता चला कि आपके हॉस्टल्स जो है वो खाली कराए जा रहे हैं, कैसा घर वालों की बेचैनी के बारे में बताइएगा, वो क्या सोचते हैं? एक्चुअली मैं जो हूँ ना ACCA कर रही हूँ, तो उसके लिए प्रॉपर यूनिवर्सिटीज़ होती नहीं है। तो वो जो स्टूडेंट्स ACCA कर रही हैं उनके लिए प्रॉपर हॉस्टल सिटी होनी चाहिए, क्योंकि उनके लिए यूनिवर्सिटीज़ तो है नहीं जहाँ पर या CA जो लोग कर रहे हैं और जो जॉब्स वगैरह लोग कर रहे हैं, उनको चाहिए कि प्रॉपर हॉस्टल सिटी दें, एक प्रॉपर सिस्टम बनाएं। आप किस यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ है आपका? इकरा यूनिवर्सिटी। तो इकरा यूनिवर्सिटी के बारे में मुझे बताइएगा। इकरा यूनिवर्सिटी तो इंटरनल हॉस्टल की सहूलत फराहम नहीं करती और आप बाहर प्राइवेट हॉस्टल में रहती हैं, तो हुकूमत का ये प्राइवेट हॉस्टल्स के खिलाफ इस वक्त जो क्रैकडाउन है, इसके ऊपर क्या कहती हैं आप? मैं सबसे पहले तो ये बोलूँगी कि यूनिवर्सिटीज़ के अपने इंटरनल हॉस्टल्स होने चाहिए, क्योंकि ऐसे फिर हम लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है कि मतलब बाहर हम लोगों को बहुत से हॉस्टल्स ढूंढने पड़ते हैं, और ये जो सीडीए ने किया है तो इसकी वजह से हम बहुत परेशान हैं, हमारे पेरेंट्स भी बहुत परेशान हैं। आपका किस यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ है और आप कौन सी डिग्री कर रही हैं? मैं नमल यूनिवर्सिटी से हूँ और मैं MPhil इंग्लिश कर रही हूँ। और अच्छा, मुझे ये बताएं, सीडीए कहती है कि आप रेजिडेंशियल एरिया से कमर्शियल एरिया के अंदर चले जाएं, तो बतौर एक फ़ीमेल स्टूडेंट आप कमर्शियल एरिया के अंदर रहने में कंफर्टेबल फील करती हैं? नहीं, हम लोग बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं फील करते। हम लोग जेंगो पे, इन ड्राइव पे, हम इन लोगों पे भी ट्रस्ट नहीं कर सकते। अच्छा, आप बिल्कुल सेफ नहीं है। अच्छा, मुझे बताएं, सीडीए कहती है कि आप हॉस्टल सिटी चले जाएं। आप नमल यूनिवर्सिटी की तालबा हैं और जो हॉस्टल सिटी है वो नमल यूनिवर्सिटी से 30 से 35 किलोमीटर की मसाफत पर है।
تو آپ وہاں رہ سکتی ہیں؟ سی ڈی اے جو مطالبہ کرتی ہے کہ آپ ہاسٹل سٹی چلے جائیں، وہاں شفٹ ہو سکتی ہیں آپ آسانی سے؟ آئی تھنک سو میں نہیں ہو سکتی کیونکہ ڈسٹینس بھی بہت زیادہ ہے، اور اسپیشلی فار گرلس اٹس امپورٹنٹ کہ سی ڈی اے ان کو پرووائڈ کرے ہاسٹلس، کیونکہ رات کے 12 بجے ہمیں سننے کو ملا ہے کہ 1 بجے لڑکیوں کو نکال دیا جاتا ہے اور ان کے پاس کوئی سولوشن نہیں ہوتا. لڑکے پھر بھی اپنا سولوشن ڈھونڈ سکتے ہیں، لیکن لڑکے جہاں پہ ان کو خطرہ ہوتا ہے سیفٹی کا، تو آئی تھنک سو اٹس اے رانگ ڈیسیجن. اینڈ آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ میرا تعلق جھنگ سے ہے. جھنگ سے. آپ کا کہاں سے؟ ایبٹ سے. آپ کا تعلق کہاں چکوال سے. چکوال سے. ناظرین، اس وقت پاکستان کے مختلف صوبوں سے تعلق رکھنے والی ہماری بہنیں موجود ہیں. اس وقت ہاسٹل کے حوالے سے ان کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. یہ اپنی یونیورسٹی کے قریب جو پرائیویٹ ہاسٹل ہوتا ہے اس میں رہائش پذیر ہوتی ہیں، لیکن اس وقت سی ڈی اے کی جانب سے ایک سخت کریک ڈاؤن جاری ہے پرائیویٹ ہاسٹلز کے خلاف، جس کی وجہ سے نہ صرف طالبات کے درمیان میں ایک بے چینی کی لہر ہے، بلکہ ان کے جو والدین اپنے گھروں میں موجود ہیں اور اپنے بچوں کو یہ شہر اقتدار سیف سٹی سمجھ کے یہاں پہ تعلیم کے حصول کے لیے بھیجا، وہ بھی اس وقت شدید پریشان ہیں. آپ کا مطالبات کیا ہیں؟ کیا چاہتی ہے سی ڈی اے سے؟ ہم چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو سیف پلیس ملے اور اچھے ہاسٹلس ہم لوگوں کو پرووائڈ کریں جہاں پر ہم لوگ سیکیور ہوں. آپ کے کیا مطالبات ہیں؟ آئی تھنک سو بیسکلی یہ ایچ ای سی کے اوپر جاتا ہے، کیونکہ ایچ ای سی کو چاہیے کہ وہ اس چیز پہ ایکٹ کرے، نہ کہ اسٹوڈنٹس کو نکالا جائے. جو اتھارٹیز ہیں ان کو کوسچن کیا جائے، اسٹوڈنٹس کو کوسچن نہ کیا جائے. سے ہم لوگ جو ہے دور شہروں سے آتے ہیں یہاں پہ اپنی ایجوکیشن کے لیے، لیکن ہمیں جو ہے سی ڈی اے والے جو ہیں وہ ہمیں تھریٹس دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بہت پریشر میں، اس وجہ سے ہم پروٹیسٹ کے لیے باہر آئے. ہمیں جو ہے ہم سے شیلٹر چھینا جا رہا ہے. اور اگر میں کوشچن کرنا چاہوں سی ڈی اے والوں سے کہ اگر وہ ہم سے ہماری چھت چھین رہے، کیا وہ ہمیں شیلٹر پرووائڈ کریں گے؟ کیونکہ یونیورسٹیز کے اندر تو ہمیں اسپیس ہی نہیں دیا جا رہا. تو سی ڈی اے والوں سے کوشچن ہے کہ وہ ٹھیک ہے، اگر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ہاسٹل خالی کر دیں تو وہ ہمیں شیلٹر پرووائڈ کریں گے؟ اگر وہ کر دیں تو پھر ہم پروٹیسٹ نہیں کریں گے. بس میں تو بیان نہیں کر سکتی کہ جب میرے بچیاں جو ہیں وہ کلاسز لینے گئی ہوئی ہیں اور پیچھے سی ڈی اے آ کے ان کا سامان اٹھا کے باہر پھینک دیتا ہے، میرے لیے تو پھر بدوائیں نکلتی ہیں نا کہ میں نے اپنے بچوں کا مستقبل بنانے کے لیے یہاں بھیجا ان کو کہ وہ ایک وفاق اس میں جا کے اور اپنا بہترین ڈگریاں حاصل کریں گی اور اپنے پاؤں میں کھڑی ہوں گی، اور آگے جا کے ہمارے ساتھ یہ سین ہو رہا ہے، مجھے جواب دیا جائے اس چیز. تو آپ کیا چاہتی ہیں سی ڈی اے سے اور پرائم منسٹر آف پاکستان سے کیا مطالبہ کرتی ہیں؟ کچھ تھوڑا سا کوئی کرائیٹیریا یہ مقرر کر دیا جائے کہ طریقے سے ایک ہاسٹل چلایا جائے، جو اس کی خلاف ورزی کرے اس کے لیے وہ جو جیسے کہیں گے وہ تیار ہونا چاہیے ہمیں. لیکن جہاں ہمارے بچے رہ رہے ہیں وہاں بالکل پیسفل ماحول ہے، بالکل پرانا امن ماحول. اچھا مجھے بتائیں، سی ڈی اے کہتی ہے کہ اسٹوڈنٹس کو کمرشل ایکٹیویٹی جو کمرشل ایریاز ہیں وہاں جا کے ان کو رہنا چاہیے، تو بطور ایک ماں آپ کیا سمجھتی ہیں بچیاں محفوظ طریقے سے کمرشل ایریا میں رہ سکتی ہیں؟ بیٹا آپ خود دیکھیں کہ جہاں پہ نیچے دودھ دہی کی دکانیں ہوں، ورک شاپس ہوں، اور اوپر پلازے میں میری بچیاں رہ رہی ہوں، میں تو کبھی بھی یہ چیز برداشت نہیں کروں گی. تو یہ سی ڈی اے کیوں کہتا ہے کہ بچیوں کو کمرشل ایریا میں رہنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو سوال یہ ہے کہ یہاں یونیورسٹیاں بن جاتی ہیں، اس کے بعد ان کے ہاسٹل نہیں بنتے. اگر ہم کوئی بچوں کو سیف جگہ دیتے ہیں تو اس کا یہ حشر ہوتا ہے. بہت شکریہ. ناظرین، اس وقت اسلام آباد میں ایک پرائیویٹ ہاسٹل میں رہنے والی بچی کی والدہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور وہ اپنا دکھ درد بیان کر رہی تھی کہ جب انہیں پتہ چلا کہ ان کی بچیوں کو ہاسٹل سے جبری طور پر بے دخل کر دیا گیا ہے تو وہ پریشانی کے عالم میں اسلام آباد پہنچی، اور وہ خود بھی اس وقت اسلام آباد کے اس احتجاج میں شریک ہیں اور سی ڈی اے سے یہ مطالبہ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ ہماری بچیوں کو ریزیڈنشل ایریا کے اندر رہنے کی اجازت دی جائے. ہماری بچیاں کمرشل ایریا کے اندر نہیں رہ سکتی. کس طرح سے نیچے مارکیٹ ہوگی، دودھ دہی کی دکانیں ہوں گی، موٹر بائک کی ورک شاپ ہوگی اور اس کے اوپر ہماری بچیاں رہائش رکھیں گی.